बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने कहा है कि उलमा के साथ तय पाने वाला 20 निकाती फार्मूला इजमा उम्मत है। इजमा की खिलाफ वर्जी गुनाह के ज़िम्मे में आएगी। सदर मुमलिकत ने कहा कि पार्लियामेंट का ऑनलाइन इजलास फिलहाल नहीं बुलाया जा सकता, लिहाजा समाजी फासले के साथ पार्लियामेंट का इजलास बुलाने में कोई हर्ज नहीं है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में मेजबान हामिद मीर को खुसूसी इंटरव्यू देते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि उन्होंने पावर कंपनी से मुतालिक तहकीकाती रिपोर्ट पढ़ी है और उसकी एग्जीक्यूटिव समरी पढ़ने के बाद इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि कौम का रेप नहीं बल्कि गैंग रेप हुआ है। इसकी खिलाफ वर्जी अब गुनाह है। इजमा के ऊपर कोई फैसला हो जाए तो उसकी पाबंदी अब गुनाह है। ये 20 नुकाती फार्मूला इजमा है। इजमा है, इसकी जो खिलाफ वर्जी करेगा गुनाह की बात है ना, तो जुर्म नहीं गुनाह है। गुनाह है, क्योंकि सरकार अगर कोई हुक्म देती है तो उसके ऊपर पाबंदी आप तो ना करें। सजा अल्लाह ताला देगा या रियासत देगी, ये तो अल्लाह ताला ही के ऊपर है, मगर मैं उसकी अहमियत बता रहा हूँ। वो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट का इजलास बुलाया जाए और ऑनलाइन इजलास ना बुलाया जाए, फिजिकल सेशन। ऑनलाइन का इम्कान अब कम है, इस वक्त कम है। ऑनलाइन का इतना बड़ा इजलास बुलाना मुश्किल है, तो फिजिकल इजलास अगर सोशल डिस्टेंसिंग की पाबंदी से किया जा सकता है तो ज़रूर। पीर को आपकी वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात हुई थी, उसमें IPPs जी हाँ का जिक्र भी आया था। तो वो जो रिपोर्ट के बारे में मीडिया में जो खबरें आ रही हैं वो तो बड़ी हौलनाक हैं, यानी कि बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी कौम का पैसा लूटा गया। तो इस बारे में आप कह रहे थे कि वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ आपका इत्तेफाक राय, थोड़ी सी डिटेल बताएंगे उस कंसेंसस भाई साहब, की? जब मैंने इसकी एग्जेक्टिव समरी पहले पढ़ी, मैंने 300 पेजेस की फुल रिपोर्ट है, मगर एग्जेक्टिव समरी जब प्राइम मिनिस्टर साहब से उससे मुलाकात से एक दिन पहले मेरी इस पर गुफ्तगू हुई, तो मेरे अल्फाज ये थे, मैं माजरत के साथ आपके सामने वो बयान कर रहा हूँ, क्योंकि ये रिपोर्ट फ़िलहाल एक तरफ़ा भी है, इसको मद्देनज़र रखें, इसमें स्टेक होल्डर्स का ओपिनियन आना है, इसको मद्देनज़र रखें। मगर मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से ये कहा कि अगर ये सही है तो द कंट्री हैज़ नॉट ओनली बीन रेप्ड बट गैंग रेप्ड बाय माफियाज। प्रोग्राम कैपिटल टॉक में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का खुसूसी इंटरव्यू आज शब 8:03 पर जियो न्यूज़ पर नशर किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक और अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। आर्मी चीफ ने पाक फौज को कोरोना वायरस के मुआशी, समाजी, नफ्सियाती असरात पर नजर रखने की हिदायत कर दी है। कहा कि पाक फौज रमजान में दूसरे इदारों से मिलकर कौम को हर मुमकिन सहूलत फराहम करे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का दौरा किया, जहां आर्मी चीफ को कोरोना वायरस से पैदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर आर्मी चीफ को पाकिस्तान में आलमी वबा के मुमकिन फैलाव और फौज की जानिब से सिविल इंतजामिया की मदद और ताउन से मुतालिक इकदाम पर भी आगाह किया। मसाजिद खोलने से कोरोना वायरस तेजी से फैलेगा। वबा का पीक मई के तीसरे हफ्ते में होगा। मजमा मार्केट में हो, दुकानों में हो, किसी हॉल में हो या मस्जिद में इसे रोकना है। रमज़ान मुबारक में तरावी और सुन्नतें घर पर पढ़ी जा सकती हैं। डॉक्टर्स ने शहरियों से दरख्वास्त कर दी है। डॉक्टर अब्दुल बारी कहते हैं कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर है। 1.5 महीने में जितने केसेस हुए वो 5 दिन में डबल हो गए। डॉक्टर केसर कहते हैं कि कानून पर अमल कौन करता है ये सबको पता है। मर्ज बढ़ा तो डॉक्टर्स और अमला मुतासर होगा तो कौन संभालेगा। अब हमें खदशा इस बात का है कि हुकूमत ने नमाज के लिए, तरावी के लिए भी इजाजत दे दी है, दुकानें भी खुल रही हैं। शुरू में सिंध गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम किया था लॉकडाउन का, लेकिन इस वक्त जो लॉकडाउन है वो लॉकडाउन नहीं है, ये तो वीक लॉकडाउन है, ये बराए नाम है। बल्कि लोग जो है, जो हमारे एजेंसी के लोग हैं, वो बॉटल नेक बनाकर लोगों का हुजूम वहां जमा कर लेते हैं। दुकानें खुली हुई हैं, फिर ये जुमे की नमाज, तरावी, इसमें लोग हमारा कानून को कहाँ फॉलो करते हैं सही तरीके से। तो जो SOPs बनाई गई है मस्जिदों के लिए, मैं नहीं समझता कि ये SOPs पे लोग फॉलो कर पाएंगे, खासकर वहाँ जहाँ छोटी मस्जिदें होती हैं। पिछले 1.5 महीने में जितने केसेस हुए वो पिछले 5 दिन में डबल हो गए। तो ये आप समझते हम वो उस तक जाने वाले हैं, और हम समझते हैं कि इसका सिर्फ एक ही रास्ता है कि हम इसको फैलाव के रोकने के लिए, और मस्जिदों में जो SOP इन्होंने करके इन्होंने कहा है कि जिसके ऊपर मस्जिदें खोली हैं, तरावी की इजाज़त दी है, हम समझते हैं। देखिए ये टेक्निकल एक्सपर्टीज डॉक्टरों की है, और डॉक्टर अगर कहते हैं किसी को कोई रोज़ा ना रखें तो वो नहीं रखते। हम समझते हैं कि इसको खोलने से ये बहुत फैलेगा और फिर हमारा हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर इसको संभाल नहीं सकेगा। तो हमने इनसे रिक्वेस्ट की है कि इसको रिकंसिडर करें और समझें कि ये चीज़ तरावियाँ सुन्नत हैं, घर पे पढ़ लें।
ایڈیٹر انویسٹیگیشن دی نیوز انصار عباسی نے اپنی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ چینی اسکینڈل کی تحقیقات کے لیے تشکیل دیے گئے شوگر کمیشن کی جانب سے ایف آئی اے کے جس سینئر عہدیدار کو تحقیقات کا کام سونپا گیا تھا وہ انہی لوگوں کا مخبر نکلا جن کے خلاف تحقیقات جاری تھی. مذکورہ افسر کو ذمہ داری سے ہٹاتے ہوئے ملازمت سے معطل کر دیا گیا ہے. ایڈیٹر انویسٹیگیشن دی نیوز انصار عباسی نے اپنی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ چینی اسکینڈل کی تحقیقات کے لیے تشکیل دیے گئے شوگر کمیشن کی جانب سے ایف آئی اے کے جس سینئر عہدیدار کو تحقیقات کا کام سونپا گیا تھا وہ انہی لوگوں کا مخبر نکلا جن کے خلاف تحقیقات جاری تھیں. مذکورہ افسر کو ذمہ داری سے ہٹاتے ہوئے ملازمت سے معطل کر دیا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کو اس پیش رفت کے حوالے سے آگاہ کر دیا گیا ہے. ساتھ ہی انہیں خبردار بھی کیا گیا ہے کہ اس اقدام کے نتیجے میں پی ٹی آئی حکومت کے لیے ایک ایسا سیاسی خاندان مشکلات پیدا کر سکتا ہے جس کا شوگر ملوں میں حصہ ہے. باخبر ذرائع نے بتایا ہے کہ ملازمت سے معطل کیے جانے والا افسر ایف آئی اے میں ایڈیشنل ڈائریکٹر ہے. مذکورہ افسر نہ صرف کمیشن کی خفیہ معلومات شوگر مل مالکان کو فراہم کر رہے تھے بلکہ شوگر مل مالکان کو فائدہ پہنچانے کے لیے شوگر کمیشن کو غلط معلومات فراہم کر کے گمراہ بھی کر رہے تھے. ایف آئی اے کا پکڑا جانے والا سینئر عہدیدار جس ٹیم کا سربراہ تھا وہ ان شوگر ملوں کا فورنسک آڈٹ کر رہی تھی جو بااثر کاروباری شخصیات ہیں. ان میں سے ایک سیاسی خاندان بھی ہے جو موجودہ سیاسی منظرنامے میں اہمیت کا حامل ہے اور یہی خاندان پی ٹی آئی حکومت کے مستقبل کے حوالے سے اہم سمجھا جاتا ہے. چینی اسکینڈل کی فورنسک رپورٹ کے معاملے میں ایف آئی اے نے ایڈیشنل ڈائریکٹر سجاد مصطفیٰ باجوہ کی معطلی کے احکامات جاری کیے ہیں. معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر کہتے ہیں کہ سجاد مصطفیٰ باجوہ پر کمپرومائز کرنے کا الزام ہے. وزارت داخلہ معاملے کی تحقیقات کر رہا ہے. سجاد مصطفیٰ باجوہ کا خسرو بختیار یا کسی دوسری بڑی شخصیت سے رابطہ نہیں تھا. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے ڈاکٹرز اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ڈاکٹر عبدالباری گفتگو کر رہے ہیں. لاک ڈاؤن کو ایز آؤٹ کرنے کی بات ہوئی, اس میں بہت ساری چیزیں اس دوران علماء نے لوگوں نے سب نے تعاون کیا اور کیسز بہت کم ہوتے رہے. 14 اپریل کے بعد اس کے بعد اس کی جو ہے نا ایز آؤٹ کرنا شروع کیا گیا. کچھ انڈسٹری کھولنے کی بات ہوئی, مساجد میں بھی سب کچھ ہوا جس کو ہم سب اس کی مخالفت میں تھے کیونکہ ہم سمجھتے تھے کہ کم از کم 2 انکیوبیشن پیریڈ کا لاک ڈاؤن ہوگا تو کچھ بہتری آئے گی. اب وہ اپنی مسائل ہوں گے ان کی وجہ سے, لیکن کچھ یہ ہوا اس کے بعد کہ جی جب اب رمضان بھی آ رہا تھا تو ایک دم لاک ڈاؤن جب سے کچھ ایز آؤٹ ہونا شروع ہوا تو ایک دم کیسز بڑھنا شروع ہو گئے. ڈاکٹر کمیونٹی میں بہت جو اس میں کافی غم و غصہ تھا, ان میں بڑی پریشانی تھی, ان کے اسٹریس تھا ان کے اوپر, اور ان سب نے سوچا تھا کیونکہ یہ اس جو وبا ہے اس کے ایکسپرٹ جو ہے نا ڈاکٹرز ہیں, وہ چاہے آئی ڈی کے پروفیشنلز ہوں یا کوئی بھی ہوں, اور ساری آرگنائزیشن ساری دنیا بھر جو ہے نا انہی کے مشوروں پہ چلتی ہے. تو اس کے بعد جب یہ ہوا تو بہت پریشانی ہونے لگی. تو اس سلسلے میں ہر چیز کے اوپر, چاہے وہ انڈسٹری ہو, چاہے مارکیٹس ہوں, چاہے شادی ہالز ہوں, چاہے کوئی بھی ہو, تو اس لیے جب پریشانی زیادہ ہوئی تو پھر ہم لوگوں نے ڈاکٹر نے کہا کہ جی ہم سب اپنے اس کو ہم اپنے آپ, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں بہت ساری چیزیں کیسز بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور اس پر جتنی جو فیسلٹیز کراچی میں ہیں وہ سب تقریباً بھر چکی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ساتھ آپ اس کے اوپر کچھ بات کریں. ادھر آئے جا, آپ ادھر ہی آئے. میرا نام ڈاکٹر سعد نیاز ہے. میں وزٹنگ پروفیسر ہوں ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں, اور ویسے جو ہے گیسٹرونٹرولوجسٹ ہوں. ڈاکٹر باری نے آپ کو بتایا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک میڈیکل پرابلم ہے, اور میڈیکل پرابلم ہے جس کی وجہ سے اس کے اکنامک ایفیکٹس بھی ہوں گے, اس کے ظاہر ہے سوشل ایفیکٹس بھی ہیں, اس کے جو بھی جتنے بھی اثرات ہیں. لیکن اس چیز کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ یہ ہے پرائمریلی بیسکلی ایک میڈیکل ایشو. پچھلے ایک ہفتے اگر آپ دیکھیں تعداد کو تو ہمارے پچھلے 5 دن میں یعنی 16 اپریل سے 21 اپریل
6,772 مریضوں سے ہم بڑھ کر 9,464 پہ چلے گئے ہیں، تقریباً 30% سے زیادہ بڑھا ہے 4 دن میں 40%. 2,692 مریض بنتے ہیں یہ پچھلے 4 دن کے اندر. اگر آپ 25 فروری سے لگائیں تو ہمیں 2,000 پہنچتے ٹائم لگا. یہ ایک خیال ہے کہ جی یہ مرض جو ہے نا ہمارے یہاں ہے نہیں. اس کی وجہ ایک سب کو پتہ ہے کہ ٹیسٹ کا ایشو ہے جو رہا ہے اور جو رہے گا. ایسا بالکل نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں سارے ڈاکٹرز کہ یہ نمبرز اس کے ہیں اور نمبرز ہمیں اور افیکٹ کریں گے. کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ خیال آیا شاید کہ ہمارے ہاں کیونکہ ہم سب کانٹیننٹ میں اور خاص طور پہ پاکستان میں جو ہے نا وہ ہمیں اثر نہیں کرتا ہی. اگر ہو بھی جائے تو کچھ ہوتا نہیں ہے. اس کا اندازہ ابھی ڈاکٹر باری نے آپ سے کہا کہ جتنی کووڈ-19 کی فیسلٹیز ہمارے پاس اس وقت شہر میں کرونا کے وائرس کی جو سیریس مریضوں کی فیسلٹیز اس وقت شہر میں وہ تقریباً اپنی میکسیمم کیپیسٹی پہ آلریڈی آ گئی ہیں. جبکہ ابھی یہ مرض نے پیک نہیں کیا ہے. ابھی ہم جو گراف کے اس طرف ہے الٹے ہاتھ پہ. تو یہ چیز کو ذہن سے نکالنا بڑا ضروری ہے کہ ایک ہم اس سے بچے ہوئے ہیں، ایک ہمارے ہاں یہ ہے نہیں. تو یہ ساری متس ہیں جن کو توڑنا بڑا ضروری ہے. اگر لاک ڈاؤن نہ کیا ہوتا جو کہ ہوا ہے تو آج حالات یہ نہ ہوتے جو ہمارے پاس آج ہیں. اور اسی طرح اگر ہم نے ایکٹ نہیں کیا تو آج جو حالات ہیں وہ 2 ہفتے بعد نہیں رہیں گے. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ جتنے بھی وارڈ ہیں 80% آلریڈی سیچوریٹڈ ہیں. تو ظاہر ہے سیریس مریض ہمارے پاس آ رہے ہیں. ایک چیز جو ہمارے میں اور ویسٹ میں فرق ہے وہ یہ کہ ہمارے یہاں 60 سال سے کم عمر کے مریض ویسٹ سے بہت زیادہ ہیں. تو اور اس میں جو ایک بہت بڑی مسئلے کی چیز ہے وہ کہ ڈاکٹرز افیکٹ ہو رہے ہیں. ہمارے پاس آپ سب کو پتہ ہے کہ میڈیکل فیسلٹیز ویسے ہی کم ہیں. ہمارے پاس سٹاف، ٹیکنیکل سپورٹ، ڈاکٹرز ویسٹ کے مقابلے میں بہت کم ہے. ہماری طبی صلاحیتیں کم ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمارے پاس اس سے لڑنے کی جو چیزیں ہمیں چاہیے وہ ہیں نہیں. اور اس چیز کو ریئلائز کرنا بڑا ضروری ہے. ہمارا یہ خیال ہے سب کا کہ جس طرح حالات چل رہے ہیں ہمیں یہ بہت مشکل ہوگی. وی ول ہیو گریٹ ڈیفیکلٹی ان دا کمنگ ڈیز. ریفیوزل ٹو ایڈمٹ پیشنٹس بیکاز آف نو بیڈس. ہمارے پاس بیڈس نہیں ہوں گے. یا ہمیں یہ مریض نارمل ہسپتال میں جہاں پہ اگر پچھلے ہفتوں کے واقعات سب نے جو دیکھے کہ وارڈز بند ہو گئے ایک مریض کے آنے سے، تو اگر وہ مریض کووڈ-19 کے اگر آ گئے تو اس سے یہ مسئلہ ہوگا. جہاں پہ کووڈ-19 کی فیسلٹیز نہیں ہیں، جہاں پہ ڈاکٹرز ساری پریکاشنز لیتے نہیں ہیں. آپ سب کو پتہ ہے کہ ڈاکٹرز کی پریکاشنز کے کتنے پی پیز اویلیبل ہے. ماسک جو خاص ماسک ہوتے ہیں وہ N95 وہ ہمارے پاس کتنے ہیں وہ سب آپ کو پتہ ہے. باقی لوگ اس پہ اور زیادہ وہ کر سکتے ہیں. ان فیکٹ سیویریٹی از مچ مور دین واٹ وی تھنک. باٹم لائن یہ ہے کہ جتنا سمجھا جا رہا ہے اس سے بہت زیادہ یہ مسئلہ ہے آلریڈی. اور اس بات کا امکان ہے اور سارے ماہرین کا یہ خیال ہے کہ یہ اگلے 2 ہفتے میں 2 سے 4 ہفتے میں اور بڑھے گا اور شاید پیک کرے گا. اور اب میں آپ کو جو ڈاکٹرز کی فگرز بتا دیتا ہوں کہ ہمارے پاس more than 162 healthcare workers have been tested positive in Sindh alone. 162 لوگ سندھ میں ڈاکٹرز اینڈ ٹیکنیکل سٹاف آلریڈی پازیٹیو ہو چکا ہے. ہمارے پاس میں نام لینا شروع کروں تو میرے خیال میں بہت کم ہسپتال ہوں گے جہاں پہ وارڈز بند نہیں ہوئے. اور اگر پیشنٹس نارمل ان ہسپتالوں میں آ گئے جس کا امکان ہے تو پھر ہمیں ہو سکتا ہے ایک ایسی سچویشن میں جائیں جہاں ہسپتال بھی بند ہو جائیں. تو یہ بہت ہی سیریس پرابلم ہے. اس کو خدا کے لیے لائٹ نہ لیا جائے ان متس کی بیسس پہ، ان خیالات کی بیسس پہ. دوسرا مسئلہ ہے وی نائدر ہیو اینی کیور ایٹ پریزنٹ نار کیپیسٹی ٹو. جیسے میں نے کہا کیپیسٹی تو ہے نہیں اور ابھی ہمارے پاس کوئی دوا دور دور تک فی الحال نظر نہیں آ رہی. جتنے بھی علاج ہیں ان کے اوپر ریسرچ ہو رہی ہے، ان کے اوپر وہ کوششیں ہو رہی ہیں لیکن ابھی تو نہیں ہے. جو ہماری کرنٹ کیپیسٹی ہے وہ اس لیے اب تک سسٹین کر سکی ہے، اس کو برداشت کر سکی ہے کیونکہ مریض جو ہیں وہ ٹرکل کر رہے ہیں، آہستہ آہستہ آ رہے ہیں کیونکہ آپ نے اس کو بڑھنے نہیں دیا لاک ڈاؤن سے. اگر مریض ہمارے پاس ایک تعداد سے زیادہ آ گئے، جیسے میں نے آپ سے کہا اگر 80% کیپیسٹی آلریڈی بھری ہوئی ہے کراچی جیسے شہر میں، تو باقیوں کا تو آپ سوچ لیں.
اگر یہ مریض اچانک بڑھ گیا, مرض بڑھا جیسے بڑھتا نظر آ رہا ہے, گورنمنٹ کے اپنے فگرز ہیں وہ آپ سب کو پتہ ہے, پروجیکٹڈ فگرز جو ہے وہ 70,000 تک ہے. 70,000 میں اگر 10% لوگوں کو سیریس مرض ہو گیا تو ہمارے پاس تو اسپتالوں میں کیپیسٹی نہیں ہے, وینٹیلیٹرز نہیں ہیں کچھ نمبرز کے ڈیل کرنے کے لیے. تو ہمارے پاس صرف ایک ہی صورت رہ جاتی ہے, بچاؤ. نہ ہمارے پاس صلاحیت ہے ٹو بی آنیسٹ, نہ کیپیسٹی ہے اتنی زیادہ کہ ہم اس کو ڈیل کر سکیں. جو اب تک ہم لوگ کہہ رہے ہیں اور جو اب تک کیا ہے اس کو ہی کنٹینیو کرنا پڑے گا. کمپلیٹ سوشل ڈسٹینسنگ, لاک ڈاؤن. میں نہیں جانتا کہ پاکستان میں بھوک سے کتنے لوگ پچھلے 1 مہینے میں خدا نخواستہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں, لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ 200 سے زیادہ لوگ کم سے کم, اور یہ جو گورنمنٹ کے فگرز ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ صحیح ہو, کیونکہ بہت سارے لوگوں کی ڈیتھ ویسے ہوئی ہے جو کورونا کے تھے لیکن جن کو نہیں پتہ چلا. تو کم سے کم ہمیں پتہ ہے کہ اتنے لوگ اس مرض سے آلریڈی جان اپنی. مسئلہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہ یہ نظر آ رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ اس طرح کی سچویشن چلتی رہی تو مجھے یہ ڈر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم روڈوں پہ لوگوں کا علاج کر رہے ہوں, ہم ڈیسائیڈ کر رہے ہوں کہ آپ کے رشتہ داروں میں سے کون سا ایسا ہے جو 35 سال کا ہے اور کون سا ایسا ہے جو 55 سال کا ہے. 55 والے سال کو چھوڑ دیتے ہیں, صرف 35 کو دیکھتے ہیں, باقی کو فارغ کر دیتے ہیں. اس قسم کی سچویشن سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ رمضان کا مہینہ بھی آ رہا ہے, ہمیں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. اور ہم اس چیز کو اسی لیے ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے پلیز اس مرض کو لائٹ مت لیں. ہم ڈاکٹرز پریشان ہیں, ہم فرنٹ لائن پہ ہیں, خاص طور پہ جونیئر ڈاکٹرز جو بغیر پراپر اکوپمنٹ ہونے کے باوجود وہ ان مریضوں کی مدد بھی کر رہے ہیں, ان کے خلاف لڑ بھی رہے ہیں. اور نرسز ہیں, ٹیکنیشینز ہیں, او ٹی ٹیکنیشینز ہیں, ایون ہاسپٹل کے باقی جتنے سٹاف ہیں, لیکن وہ لڑیں گے جب ان کو لگے گا کہ آپ سب ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں. اگر ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ جی ہم تو لڑنے کو تیار ہیں, ہم رسک بھی لے رہے ہیں, لیکن کوئی بات نہیں جی باقی سب چیزیں کھول دو, جو ہوگا دیکھا جائے گا, وہ دیٹ اپروچ آبویسلی ہمارے لیے بڑی ڈپریسنگ ہے. اور میں جب میں یہاں پہ پیما بھی ہے, پی ایم اے بھی ہے, ڈاکٹرز ہیں, اور یہ میں آپ کو پاکستان کے 99% کم سے کم ڈاکٹرز کو ہم ریپرزینٹ کر کے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ پلیز خاص طور پہ جونیئر ڈاکٹرز بہت ڈس ہارٹنڈ ہیں, ہمیں بہت سپورٹ کی ضرورت ہے. اور اگر ہمیں یہ سپورٹ نہیں ملی تو ظاہر ایک وقت تک ہم لڑیں گے, اس کے بعد ہم بھی ختم ہو جائیں گے, اور ہمارے پاس اتنے زیادہ ڈاکٹرز پاکستان میں نہیں ہیں اس مرض سے لڑنے کے لیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. میرا نام ڈاکٹر عاطف حفیظ صدیقی اور میں یہاں پیما کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. لیکن جیسے ڈاکٹر سعد خالد نیاز نے بتایا کہ یہاں پہ صرف پیما نہیں ہے بلکہ پی ایم اے بھی ہے, اور بہت ایلیٹ جو ڈاکٹرز کی کلاس ہے, ڈاکٹر عبدالباری بیٹھے ہیں, ڈاکٹر سعد خالد نیاز بیٹھے ہیں, ڈاکٹر مصباح العزیز بیٹھے ہیں. ہم سب یہاں پر اس لیے آج جمع ہوئے ہیں کہ جیسے انہوں نے کہا کہ رمضان المبارک آ رہے ہیں, اور ہم نے یہ غور کیا ہے کہ جب سے یہ 14 تاریخ سے لاک ڈاؤن ایز آؤٹ ہوا ہے اور لوگوں نے باہر نکلنا شروع کیا ہے, تو جو کورونا کے مریضوں کی تعداد ہے وہ اچانک سے بڑھ گئی ہے. جیسے انہوں نے بتایا کہ 3 دن کے اندر 3000 مریض ہیں, جبکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلا 1000 مریض پہنچنے میں 1 مہینے سے زیادہ لگا تھا. اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ڈا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں اوجھا کے اندر جو ہے وہ تمام وینٹیلیٹرز اور آئی سی یو بھرا ہوا ہے. انڈس کے اندر فل آف کیپیسٹی ہے, جو آغا خان ہے وہ پورا فل ہے. یہ 3 فیسلٹیز ہیں جہاں پہ آئی سی یو ہے, اور اس کے علاوہ جو آئسولیشن وارڈز ہیں اس وقت جو ایکسپو سینٹر ہے وہ آلموسٹ اپنی جو ہے وہ کیپیسٹی کا 75-80% جو ہے وہ فل کر چکا ہے. سول ہاسپٹل کے اندر مریضوں کی گنجائش نہیں ہے اب. تو جب یہ مریض بڑھ رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے یہ فیسلٹیز کا فقدان ہے. اچھا, میں یہاں پر ایک چیز واضح کرتا چلے جاؤں کہ دس از ناٹ آل اباؤٹ دا وینٹیلیٹرز اونلی. یہ صرف وینٹیلیٹر نہیں ہے کہ ہم سمجھیں کہ ہم کسی بھی آئی سی یو میں ڈال دیں گے. وی نیڈ ٹو ہیو اے اسپیسیفک آئی سی یو فار کووڈ پیشنٹ وتھ اے نیگیٹو پریشر, اور یہ نیگیٹو پریشر ایک 8 یا 12 بیڈ کی جو آئی سی یو ہوتا ہے اس کو لگنے کے لیے کم سے کم یہ 60 لاکھ کا خرچہ ہے. 60 lakhs. Is the government and the resources are ready to support these ICUs? I don't think so. کیونکہ ہمارے پاس تو پی پی کے لیے پیسے نہیں ہیں. ہم پی پی مانگتے ہیں تو ہمیں خبر ملتی ہے کہ جی آپ زندگی عزیز ہے تو آپ نوکری چھوڑ دیں. ہم نوکری نہیں چھوڑ رہے ہیں, نہ ہم اپنی فیلڈ چھوڑ رہے ہیں. ہم یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں
we have seen our junior doctors, we have seen our senior doctors to fight with the corona without PPEs. मैंने पहले भी ये बात कही थी कि अगर हम ये चीज़ देख लें कि हमारे जो जूनियर डॉक्टर्स हैं जिस तरह वो पेशेंट्स को डील कर रहे होते हैं सिविल मैं पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल में जिस तरह डील रहे हैं, उनमें से कोई एक मरीज अनदेखा दुश्मन है. आपको नहीं पता कि इनमें से आने वाला कौन सा मरीज कोरोना पॉजिटिव है, कौन सा कोरोना नेगेटिव है. वो उस मरीज को उसी तरह से डील करते हैं, उसी तरह उसकी ज़िंदगी बचाते हैं जिस तरह उनको करना चाहिए, जैसे वो करते रहे. एंड मैनी ऑफ देम 160 इज नॉट अ लेस फिगर. ये सारे कोरोना से मुतासर हो चुके हैं और वो इस तरह लड़ते हैं कि उनमें से कोई भी हिलाल जुर्रत और सितारे जुर्रत से कम का हकदार नहीं है, क्योंकि उन्होंने उस दुश्मन को देखा नहीं है. और ये ना समझिए कि ये 162 या 168 जो फिगर है ये सिर्फ ये 162 है, बल्कि इनके घर वाले हैं, इनके बीवी हैं, इनके बच्चे, ये सब आइसोलेशन के अंदर है. पूरी फैमिली सफ़र कर रही है. आप खुदारा इस बात को समझें कि हम डॉक्टर्स खड़े हुए हैं आपके लिए. हमने शुरू से ये कहा कि डॉक्टर्स आपके लिए मौजूद हैं, आप घरों में रहें. लेकिन हम एक हद तक ये कर सकते हैं. हमारे पास आउट ऑफ कैपेसिटी, वी आर रनिंग आउट ऑफ बेड्स, वी आर रनिंग आउट ऑफ. अब होगा ये कि इसके बाद जो है जिस तरह आपने इटली में देखा या किसी और जगह देखा, उसके अंदर यही होता है कि यू हैव टू डिसाइड बिटवीन अ पेशेंट कि किसको जो है वो आप 30 साल के लड़के को वेंटिलेटर लगाएंगे या ऑक्सीजन देंगे, ICU देंगे, या 60 साल वाले को देंगे. खुदा ना करे हमारे यहाँ वक्त आए. लेकिन जिस तरीके से ये बढ़ रहा है उसके लिए हमें चीज़ सोचनी चाहिए. हमें ये चीज़ सोचना पड़ेगा कि ये जो हमारे पास ग्रोथ रेट्स आ रहा है ये क्यों बढ़ रहा है. और जिस तरह से साद भाई ने कहा कि बिल्कुल कि हमारे ये जो मिथ्स हैं कि गर्मी होगी तो ख़त्म हो जाएगा, हम लोग बहुत इम्यून हैं, BCG लगा हुआ है, ये सब चीज़ें बिल्कुल फॉल्स हैं. हम यहाँ पर इस चीज़ का जो है उसकी हम डिमांड करते हैं स्ट्रिक्ट लॉकडाउन की, हर किस्म के लॉकडाउन की. इससे हो सकता है कि तकलीफ़ हो, लेकिन साद भाई ने जैसे कहा कि भूख से तो हमने नहीं मरते हुए देखा इस अरसे में कोई. ये हमारा फ़र्ज़ है बहैसियत मुसलमान, सदका निकालें, हम लोग जो है वो ज़कात दें, और हमारी जो NGOs हैं वो जाएं उन जगहों को देखें. गवर्नमेंट है उसके पास फैसिलिटीज़ हैं. अल्हम्दुलिल्लाह कराची जो है या पाकिस्तान में इतनी फिलैंथ्रोपी होती है कि शायद दुनिया में कहीं नहीं होती. डिक्लेयर्ड फिलैंथ्रोपी में 4थे नंबर पे, और इस हाथ को दो उस हाथ को खबर ना हो, ऐसे तो पता नहीं कितना है. तो जब ये फिलैंथ्रोपी होती है लोगों को खाना भी मिलता है, रिस्क भी मिलता है. क्या चीज़? तो अब ये जो डिमांड्स हैं हमारी, जो हम इसके लिए आए हैं, वो यही है कि जो ये सब का हमारा मुश्तरका ये है कि स्ट्रिक्ट enforcement of the lockdown and prevention of congregation of all sorts to contain the rapid spread of COVID-19, the government should take this responsibility. Number 2, आवाम को कोऑपरेट करना पड़ेगा, इनको घरों से नहीं निकलना होगा. एक आदमी के ख़ानदान में मुतासिर होने का मतलब यह है कि पूरा ख़ानदान आइसोलेशन में चला गया. तीसरी चीज़, हम बिज़नेस कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करेंगे. हमें पता है कि लॉकडाउन बिज़नेस के ऊपर बहुत बुरा असर डाल रहा है. इकोनॉमिकल इफ़ेक्ट्स हैं, हर एक के ऊपर हैं, डॉक्टर के ऊपर भी इकोनॉमिकल इफ़ेक्ट्स हैं. हमारे भी घर क्लिनिक से ही चलते हैं, हमने भी क्लिनिक्स बंद की हुई हैं. कोई एक शख्स ऐसा नहीं है जो कि इससे मुतासिर नहीं है, पूरी दुनिया मुतासिर है. लेकिन इसको लाने का मकसद यह है कि आप अगले 6-8 महीने अगर इसी तरह से रहना चाहते हैं, जब आप बीमार होंगे तो आप काम कहाँ से करेंगे? ज़िंदगी वापस नहीं आ सकती है. तीसरी चीज़, द सोसाइटी स्पेशली चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस और NGOs, जिनसे हमने पहले भी कहा कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि लोगों के जो मसाइल हैं इकोनॉमिकल उनको हल करने की कोशिश करें. रमज़ान का महीना है, कराची में, पाकिस्तान में बहुत सदका खैरात होता है, इस सदका खैरात वो करें. और आखिर में जितने भी ट्रेडर्स हैं, हमारा हर किस्म के कांग्रेगेशन, हम अभी एक कल की खबर है कि एक जो है वो यूनिवर्सिटी रोड के ऊपर एक जो है वो डिपार्टमेंटल स्टोर या जो शॉपिंग मॉल है, जो मार्केट है, वो बंद हो गई क्योंकि 6 कोरोना के पेशेंट निकल आए. दिस इज़ जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम कि कौन कौन से स्टोर जो इस वक्त जिन पर रश लगा हुआ है, मक्खियों की तरह लोग जाते हैं, उन पे हो जाए. लोग एहतियात नहीं कर रहे हैं वहाँ पे, हमने खुद देखा है. बहुत सारे छोटे इलाके हैं जो कि सबर्ब्स हैं, उनके अंदर जो है वो बेशुमार ठेले वाले, और जनाब ऐसा लगता है कि जैसे पता नहीं कोई अफ्तार से पहले का जैसे रश होता है उस तरह का रश. हुकूमत को चाहिए कि इस पर स्ट्रिक्टनेस करे. किसी दूध की दुकान पे, किसी ट्रेडिंग की दुकान पे, किसी परचून की दुकान पे कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है. और इसी तरह आखिर में हम बहुत एहतराम के साथ अपने उलमाए किराम से गुजारिश करेंगे कि वो इस फैसले को भी रिव्यू करें जो अभी 2 दिन पहले जो है वो सदर मोहतरम पाकिस्तान और जो वज़ीर आला सिंध के साथ आया था. हम इस चीज़ पे हम इसको ये कहना चाहते हैं कि इस किस्म के कांग्रेगेशन जो हैं वो एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ करेंगे. और खाली ये नहीं है कि खाली ये मसाजिद से या किसी और जगह से करेंगे, बल्कि हमारे यहाँ मसला ये है कि ये टारगेट हो जाएंगी. अगर हम ये नहीं रोकेंगे और जब भी होगा तो मार्केट और सुपरमार्केट और स्टोर्स को सब भूल जाएंगे, सिर्फ मसाजिद को याद रखेंगे. तो ये हमारे चंद मुतालबात हैं. मैं चाहूँगा कैसर भाई इस पे जो 5th वाला
religious scholars from all sectors to please understand that saving lives is of foremost importance in the epidemic. They should endorse the need to keep common people away from aggregation in mosques. The different innovations suggested are unlikely to be followed by the majority. Even if sick and old, avoid mixing in the mosque. The healthier and young may bring the virus home and infect others. Almost all the Islamic countries have closed the mosque, including Haramain, for the time being. Tarawih can be offered at home. Similarly, it is strongly needed to continue with the limitation of regular prayers and Jummah by the mosque staff only. We need to support... Yes, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर कैसर सज्जाद है। मैं मरकज़ी रहनुमा हूँ, सेक्रेटरी जनरल हूँ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन। इस वक्त एक इमरजेंसी के तौर पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। मैं शुक्रगुजार हूँ अपने तमाम दोस्तों का, और ख़ासकर बारी का, और साद हैं, सुहेल हैं, मिसबा भाई, ये सारे लोग जो यहाँ आए हैं। और मैं पाकिस्तान के जो पीएमए के लोग हैं, जो वाईडीए के लोग हैं, उन सब से, पीमा के लोग हैं, पाकिस्तान के तमाम कोने कोने से मैंने सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान सब जगह बात की है। दे ऑल वरीड, वो बहुत परेशान हैं कि अब 2 दिन बाद जब रमज़ान होगा तो क्या होगा। समझने की बात ये है कि ये बीमारी है। बहुत से लोगों को ये समझ में नहीं आया है कि ये कोई ऐसी मजाक हो रहा है या कोई चाल है किसी की, और ये कोई गेम है, कोई एक कॉन्स्पिरेसी है। खुदारा इसको समझें, ये एक बीमारी है और इसमें लोग अपनी जानें गंवा रहे हैं। दुनिया में हो रहा है। हमें ये सोचना है कि ये बीमारी होती किस तरह से, ये लगती किस तरह से। ये लगती इस तरह से है कि आप 2 लोग बैठे हुए हैं, वो दोनों सही हैं, वो आपका भाई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, लेकिन वो दोनों सही हैं, लेकिन उन दोनों में से किसी एक को वायरस है उसके जिस्म में। इसीलिए हम कह रहे हैं कि वो डिस्टेंस रखें ताकि अगर वायरस है तो वो आपको ना लगे। इन हालात में जो मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि जो सिंध गवर्नमेंट ने लॉकडाउन बहुत अच्छा शुरू किया था, बहुत अच्छा स्टेप लिया था, लेकिन वो लॉकडाउन धीरे धीरे वो लॉकडाउन नहीं रहा, वो बहुत ही मजाक रहा। और इसी तरह से पूरे पाकिस्तान में जो लॉकडाउन हो रहा है वो मजाक हो रहा है। रोड पे गाड़ियां ही गाड़ियां हैं, दुकानें खुली हुई हैं, लोगों को रोड पे रोक के 100-200 लोग खड़े किए जाते हैं, फिर राशन डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। कहीं पर भी कोई मामला सॉल्व नहीं हो रहा है। हमारा सिर्फ काम ये है कि खुदारा हम इसलिए यहाँ जमा हुए हैं कि हॉस्पिटल में, जैसे साद ने कहा है कि हमारे पास हॉस्पिटल में कोई जगह मौजूद नहीं है। ये क्लियर सुन लें, हमारा बहुत ही वीक इंफ्रास्ट्रक्चर है हेल्थ का पाकिस्तान में। जब कोरोना आने से पहले भी हमने बहुत शोर मचाते थे कि हेपेटाइटिस का प्रॉब्लम, एड्स का प्रॉब्लम, वाटर बोर्न डिजीजेस, कॉलरा, डायरिया, टाइफाइड, बहुत सारे प्रॉब्लम्स, फिर मॉस्किटो बोर्न डिजीजेस, वो हमसे नहीं संभल रहा था हमारे हुक्मरानों से, उस पर कोई काबू नहीं कर पा रहा था। तो ये कोरोना को कैसे काबू करेंगे? और यहाँ पे ये बात दुरुस्त है कि मैं माजरत के साथ कहूँगा कि हमारे हुक्मरान ने बहुत गलत फैसला किया है और हमारे उलमा ने बहुत गैर संजीदगी का और गैर इसका मुजाहरा किया है। इंसान की जान से खेलने का मुजाहरा किया गया है। हमें जिस तरह से उलमा हमें गाइड करते हैं इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये लड़ाई कोरोना वर्सेस डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ है, समझने की जरूरत है। अगर डॉक्टर्स कोई मशवरा दे रहे हैं, जैसे हम लोगों से कहते हैं, अभी भी कल परसों किसी चैनल पे कोई साहब पूछ रहे थे कि जी हमें रोजा रखना है कि नहीं रखना है, तो मैंने कहा देखें, आप अगर डायबिटिक हैं और आप ये समझते हैं कि रोजा रखना है कि नहीं रखना, आपका जो डॉक्टर होगा वही आपको सही मशवरा देगा कि आप रोजा रखें या ना रखें। इसी तरह से ये डॉक्टर्स का प्रोग्रेटिव है कि ये बताए कि ये किस जगह पे हमने क्या काम करना है। अब मीटिंग आपकी हो गई है, उसमें टेक्निकल लोग मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से मैं समझ रहा हूं कि थोड़ा सा ये फैसला गलत हुआ है। कहीं पर भी आपने 20 SOPs बनाए, 20 पॉइंट के SOPs बनाए, मुझे बताएं कि क्या ये SOPs पे पाकिस्तान के मस्जिदों में उस पर अमल होगा, कैसे अमल होगा और कैसे उसको कराया जाएगा। और वजीर आजम साहब ने एक बात बहुत अच्छी की है कि जो SOPs पे पूरा नहीं उतरता उस मस्जिद को बंद कर देंगे। सर वजीर आजम साहब, जब तक बहुत देर हो चुकी होगी,
जब आपको पता लगेगा कि 1 हफ्ते के बाद, 10 दिन के बाद, तो बहुत सारे लोग बिस्तर के लिए ढूंढ रहे होंगे, बहुत से लोगों को वेंटिलेटर की प्रॉब्लम हो रही होगी। लिहाजा बहुत मुद्दबाना तौर पे हम सब यहाँ बैठे हैं कि ये जितने भी दुकानें, ये जो स्टोर्स हैं, खुदारा इसको बंद करें। खुदारा ये जो हुकूमत है हमारी, चाहे वो सूबाई है चाहे फेडरल गवर्नमेंट है, हम उनसे इल्तिजा करते हैं कि आपका फैसला होना चाहिए। आप इस पे सियासत के तौर पे वो ना करें, किसी तरह से कोई कंपनसेट ना करें। खुदारा इस पे फैसला करें और आपका एक फैसला हो, लगे कि हुकूमत है, हमें पता लगे कि हुकूमत है यहाँ पे, और आप फैसला करें। उलमा से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि खुदारा ये फैसला आप वापस ले लें। आप हुक्मरान को बोलें कि नहीं, क्योंकि आप ही कहते हैं कि एक इंसान की जान बचाना पूरी इंसानियत को बचाना है। तो जब आप देख रहे हैं कि अगर आपकी ज़ात से कोई दूसरा बीमार हो रहा है तो ये तो बहुत बड़ी ज्यादती हो जाएगी। और मस्जिद में जो लोग जा रहे हैं उनका क्या पता कि वो खांस रहा है, नहीं खांस रहा है, वो वायरस लेके घूम रहा है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि इसको वापस लिया जाए। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि डॉक्टर्स, जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर बर्डन ना बढ़ाया जाए डॉक्टर्स के ऊपर, पैरामेडिक्स के ऊपर, और बहुत सारे इसमें इश्यूज हैं, बहुत सारे हम बात करते भी रहे हैं। आप कोई सवाल कर लेते हैं। देखें, अब तक तो माशाल्लाह उलमा ने बड़ी ताउन जारी रखा था, काफ़ी ताउन जारी रखा है। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन से वाबस्ता डॉक्टर्स और सीनियर डॉक्टर्स, जिनमें अब्दुल बारी भी शामिल हैं, इंडस हॉस्पिटल के सरबराह, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस बात पर जोर दिया है कि लॉकडाउन को सख्त करना पड़ेगा, आवाम को, उलमा को इसको संजीदा लेना पड़ेगा। इस बारे में मजीद आपको आगाह करेंगे और उनकी गुफ्तगू दिखाएंगे। अज़ानें हो, मसाजिद में जमात हो, चंद लोग जो वहाँ का स्टाफ है वो नमाज़ पढ़े, तरावी की गुंजाइश, तरावी घर पे पढ़े, सुन्नत है, और घर पे पढ़ने में भी उतना ही सवाब होगा। जब हमारे पास मसला निस्बतन कम था तब तो हमने लॉकडाउन किया और ये सारी चीज़ें जो डॉक्टर बारी कह रहे हैं वो हर जगह अप्लाई की। जब आज हम कह रहे हैं और हम देख रहे हैं कि मसला बढ़ रहा है, तो ये तो दानिशमंदी नहीं होगी कि हम कहें कि नहीं अब हम इसको खोल देते हैं जब बढ़ रहा है। इस वक्त ये मैं समझता हूँ कि अगले 4 हफ्ते कम से कम, और हो सकता है ज़्यादा भी हो, ये तो बहुत क्रूशल है, बिकॉज यहाँ नंबर्स डबल और ट्रिपल बहुत जल्दी होंगे, तो इसको समझना बहुत जरूरी। कराची प्रेस क्लब में डॉक्टर्स प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कहना था कोरोना केसेस सामने आने पर लॉकडाउन किया और उलमा ने भी ताउन किया, ताहम इस डिसीजन को रिव्यू किया जाना चाहिए।